बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें मौसम की। लाहौर में मुसलसल तीसरे रोज भी बारिश। कोट लखपत, टाउनशिप, रावी समेत दीगर इलाकों में बारिश हुई। महकमा मौसमियात ने 3 सितंबर तक बारिशों की पेशगोई की है, जबकि रावी में 5 सितंबर तक फिर सैलाब का खदशा है। शाहदरा के मुकाम पर पानी का बहाव 49,280 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। सैलाब दोबारा आने की इत्तला पर मुतलका इदारे अलर्ट। पीडीएमए ने लाहौर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा जाहिर किया है। शहर में मॉनसून का स्पेल जारी है। लाहौर में मुसलसल तीसरे रोज भी मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश हुई। कोट लखपत में बादल खूब बरसे। टाउनशिप के अतराफ भी बारिश हुई। रावी और गिरदोनवाह में रिमझिम हुई। महकमा मौसमियात ने 70 से 80% तक बारिश की पेशगोई कर दी। महकमा मौसमियात के मुताबिक 3 सितंबर तक गरज चमक के साथ बारिशें होंगी। दूसरी जानिब पीडीएमए ने लाहौर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा जाहिर किया है। पीडीएमए के मुताबिक रावी में पानी की सतह में मुसलसल कमी हो रही है, लेकिन खतरा अभी टला नहीं। रावी में 5 सितंबर तक फिर सैलाब का खदशा है। सैलाब दोबारा आने की इत्तला पर मुतलका इदारे अलर्ट कर दिए गए हैं। रिलीफ कमिश्नर के मुताबिक दरिया रावी शाहदरा के मकाम पर पानी का बहाव 60,000 क्यूसिक है। दरिया रावी जसड़ के मकाम पर पानी का बहाव 54,000 क्यूसिक है, जबकि दरिया रावी हेड सधनाई के मकाम पर पानी का बहाव 1,07,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया। जबकि पंजाब के दरियाओं में सैलाब के बायस होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक दरिया रावी, सतलुज, चनाब में सैलाब से 3200 से जायद मौजाजात ज़ेरे आब आए। 24,52,000 लोग मुतासिर हुए। सैलाब में फंसे 9,99,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। अब यहाँ पर बात करें दरिया रावी में पानी की सतह में मुसलसल कमी। रावी शाहदरा के मुकाम पर 49,280 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया। जसर के मुकाम पर पानी का बहाव 57,000 रिकॉर्ड किया गया है। मजीद क्या सिचुएशन है जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर बताएगा। देखिए, दरिया रावी में सैलाब का जो खतरा है वो काफ़ी हद तक टलता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन उसके बावजूद रेस्क्यू टीमें यहाँ पर हाई अलर्ट है। पानी में कमी वाज़ह तौर पर देखने में नज़र आ रही है। हमारे साथ मौजूद है रमज़ान साहब जो चीफ हैं यहाँ के, उनसे पूछते हैं। अच्छा बताइएगा, 5 सितंबर तक कहा जा रहा है कि जो है वो रेला गुजरेगा यहाँ से, क्या एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, जब भी आप रेले की बात कर रहे हैं ना, पीछे से रेला आना है, उसकी हमारे पास अभी तक इन्फॉर्मेशन नहीं है। ठीक है जी, अगर जो बात तैयारी की है तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 10-12 दिन से हम इधर हाई अलर्ट हैं। आपने भी मुसलसल रिपोर्टिंग कर रहे हैं। 2,20,000 का भी जो क्यूसेक इधर रेला गुजरा है उसको भी हमने देखा अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी जो स्टाफ है 24 इधर अलर्ट है। और इसके बाद भी अगर आए हैं तो नो इशू अल्हम्दुलिल्लाह। पूरे लाहौर को इसके ऊपर इत्मीनान में रहना चाहिए। जो रावी का मकाम है, इस जगह पे हम हाई अलर्ट खड़े हैं। हो गया जी, रावी के मुकाम पर जो रेस्क्यू एहलकार हैं वो हाई अलर्ट खड़े हैं और 24 घंटे यहाँ पर कैंप भी इनके लगाए गए हैं और वहाँ पर बैठ के जितने भी रेस्क्यू के एहलकार हैं वो ड्यूटी दे रहे हैं। और पहले भी जो पानी की सतह 2.5 लाख तक गई थी तब भी हाई अलर्ट थे रेस्क्यू के एहलकार, और अब भी इनका कहना है कि कोई भी अगर सिचुएशन आती है तो यहाँ पर जो रेस्क्यू हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, लेकिन पानी के बहाव में मुसलसल कमी देखी जा रही है। तौकीर अकरम, बहुत शुक्रिया आपका। अद्वियात की अदम दस्तियाबी और अधूरा प्लान। टीचिंग अस्पताल सैलाब मुतासरा इलाकों के लिए टीमें भिजवाने में नाकाम। अभी तक कोई टीम मुतासरा इलाके में नहीं गई। टीचिंग अस्पतालों के लिए अपने मरीजों के लिए अद्वियात की फ्राहमी बड़ा चैलेंज बन गई। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ के अफसर शाही से डॉक्टर्स और अमला भी नाला। रजाकाराना खिदमात से गुरेजा। सैलाब मुतासरा इलाकों में सीनियर डॉक्टर्स भी नहीं भिजवाए जा सके। सैलाब मुतासरा इलाकों के लिए इजाफी अद्वियात की अदम दस्तियाबी। रिलीफ प्लान ना बन सका। टीचिंग अस्पतालों के लिए अपने मरीजों के लिए अद्वियात की फराहमी बड़ा चैलेंज बन गई। टीचिंग अस्पताल सैलाब मुतासरा इलाकों के लिए टीमें रवाना ना कर सके। 3 रोज कबल महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने मेडिकल टीमें भिजवाने की हिदायत की। जराये के मुताबिक महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ अफसर शाही के रवैया से डॉक्टर्स और अमला नाला हैं, जबकि रजाकाराना खिदमात से गुरेजा हैं। सैलाब से मुतासरा इलाकों में सिर्फ महकमा सेहत और आबादी की टीमें मौजूद हैं। महकमा सेहत के मोबाइल अस्पताल और क्लिनिक ऑन व्हील सैलाब मुतासरा इलाकों में मौजूद हैं, लेकिन टीचिंग अस्पताल की जानिब से सीनियर डॉक्टर्स ताहाल नहीं भिजवाए जा सके। लेस्को के तमाम शुबाजात के ऑडिट का फैसला। वफाकी हुकूमत ने बिलिंग समेत तमाम सरबराहान से रिकॉर्ड तलब कर लिया। तमाम शुबाजात के सरबराहान को रिकॉर्ड फ्राहमी के लिए मरासला भिजवा दिया।
خراب میٹرز کی تبدیلی اور بجلی بلوں کی مد میں بقایا جات کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا ہے۔ لیسکو کے تمام شعبوں کا آڈٹ ہوگا، وفاقی حکومت نے فیصلہ کر دیا۔ آڈیٹر جنرل پاکستان نے تمام شعبہ جات سے ریکارڈ طلب کر لیا۔ لیسکو نے تمام شعبہ جات کے سربراہان کو ریکارڈ فراہمی کے لیے مراسلہ بھجوا دیا۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے تمام اجلاسوں کی تفصیلات کا ریکارڈ مانگ لیا گیا۔ گزشتہ سال میں منظور اور استعمال شدہ بجٹ کی تفصیلات بھی مانگ لی گئیں۔ بجلی کے بلوں کی مد میں بقایا جات کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ عدالتوں میں زیر سماعت کیسز کے متنازع بلوں کی رقم کا ریکارڈ بھی مانگا گیا ہے۔ مراسلے میں ایک سال میں خراب میٹرز کی تبدیلی اور ری کنیکشن کی دستاویزات بھی طلب کی گئیں۔ لیسکو نے ملٹی ٹیرف کی بنیاد پر نیپرا سے منظور شدہ درخواستوں کا ریکارڈ ترتیب دینے کی ہدایت کی ہے۔ لاہور عجائب گھر کی توسیع کا فیصلہ، میوزیم کو مزید 7 کنال پر وسعت دی جائے گی۔ 2 منزلہ عمارت میں 6 جدید گیلریاں بنیں گی۔ نئے اور پرانے میوزیم کو انڈر پاس سے منسلک کیا جائے گا۔ 5 سالہ منصوبے پر 8 ارب 7 کروڑ لاگت آئے گی۔ لاہور کے ثقافتی منظر نامے میں ایک اور سنگ میل، لاہور عجائب گھر کی توسیع کی جائے گی۔ 7 کنال اراضی پر تعمیر لاہور کو نیا عالمی معیار کا میوزیم ملے گا۔ 8.7 ارب روپے کی لاگت سے تیار ہونے والا یہ منصوبہ 5 سال میں مکمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں عمارت کی تعمیر کے ساتھ اسے موجودہ لاہور میوزیم سے انڈر پاس کے ذریعے منسلک کیا جائے گا۔ تعمیراتی کام رواں سال شروع کیا جائے گا۔ پہلی بار گوداموں میں چھپے نادر تاریخی نوادرات عوام کے سامنے لائے جائیں گے۔ لاہور عجائب گھر میں 2 منزلہ عمارت میں نہ صرف 6 جدید طرز کی گیلریاں ہوں گی، وسیع پارکنگ اور عالمی معیار کی سہولیات بھی فراہم کی جائیں گی۔ ہر گیلری ایک منفرد تھیم کی عکاسی کرے گی، جہاں تاریخ، ثقافت اور ورثہ جدید انداز میں پیش کیا جائے گا۔ ٹیپا نے نیلا گنبد زیر زمین پارکنگ پلازے منصوبے پر باقاعدہ کام شروع کر دیا۔ نیلا گنبد پارک اور فوارہ مکمل مسمار، جبکہ زمین کی جانچ پڑتال کا ٹیسٹ شروع کر دیا گیا ہے۔ ٹیپا نے نیلا گنبد زیر زمین پارکنگ پلازے منصوبے پر باقاعدہ کام شروع کر دیا۔ نیلا گنبد پارک اور فوارہ مکمل مسمار کر دیا گیا ہے، جبکہ زمین کی جانچ پڑتال کا ٹیسٹ شروع کر دیا گیا ہے۔ ٹیپا نے مشین لگا کر سوائل ٹیسٹنگ اور پائل ٹیسٹنگ کا عمل بھی شروع کر دیا ہے۔ ٹیپا نے ریگ مشین لگا کر پائلنگ کا عمل شروع کر رکھا ہے، جسے کامیابی سے مکمل کرنا لازم ہوگا۔ ٹیپا 3 منزلہ زیر زمین پارکنگ پلازا اسٹیٹ آف دی آرٹ بنائے گا۔ ٹیپا نے پرائیویٹ کمپنی کے چینی اشتراک سے منصوبے کا ٹینڈر پروسیس مکمل کر لیا ہے۔ ٹیپا نیلا گنبد کی بحالی اور پارکنگ پلازا کے اپر ایریا کی بحالی پر 70 کروڑ علیحدہ سے خرچ کرے گا۔ جیلوں کی سیکیورٹی مزید مضبوط بنانے کا فیصلہ، فضائی نگرانی کے لیے ڈرونز خریدے جائیں گے۔ لاہور سمیت پنجاب کی جیلوں کے لیے 41 ڈرونز خریدے جائیں گے۔ ہنگامی حالات میں ڈرونز کے استعمال سے مؤثر مانیٹرنگ ہو سکے گی۔ جیلوں کی سیکیورٹی مزید مضبوط بنائی جائے گی۔ اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی پر بہتر طریقے سے نظر رکھی جائے گی۔ جیلوں کی فضائی نگرانی کے لیے 5 کروڑ کے ڈرونز خریدے جائیں گے۔ سمری حکومت پنجاب کو بھجوا دی گئی ہے۔ جیل حکام کے مطابق لاہور سمیت پنجاب کی جیلوں کے لیے 41 جدید ٹیکنالوجی کے حامل ہائی ریزولیشن ڈرونز خریدے جائیں گے۔ ڈرونز روزانہ جیلوں کی فضائی نگرانی کے لیے استعمال ہوں گی۔ ہنگامی حالات میں ڈرونز کے استعمال سے مؤثر مانیٹرنگ ہو سکے گی۔ جیل حکام کا کہنا ہے کہ ڈرونز آپریٹ کرنے کے لیے اسٹاف کو خصوصی تربیت دی جائے گی۔ کوالٹی ایشورنس ٹیسٹ کے پیپر مارک کرنے والے ہزاروں اساتذہ رول گئے۔ پیکٹا کی فائنانس کمیٹی اور اتھارٹی کی منظوری کے باوجود فنڈز جاری نہ ہو سکے۔ معاوضہ نہ ملنے پر 3500 سے زائد ٹرینرز سراپا احتجاج ہیں۔ کوالٹی انشورنس ٹیسٹ کے پیپر مارک کرنے والے ہزاروں اساتذہ معاوضے کے لیے رول گئے۔ فائنانس کمیٹی اور اتھارٹی کی منظوری کے باوجود پیکٹا کی جانب سے فنڈز جاری نہیں ہو سکے۔ فنڈز جاری ہونے کے لیے 8 فائلز پیکٹا آفس میں منظوری کے لیے التوا میں پڑی ہیں۔ پنجاب بھر سے 3500 سے زائد ٹرینرز نے پیپر چیک کیے تھے۔ ایک پیپر چیک کرنے کا معاوضہ 20 روپے اور فی نمبر کا معاوضہ 50 پیسے رکھا گیا ہے۔ اساتذہ کا کہنا ہے کہ فنڈز فی الفور جاری کیے جائیں، بصورت دیگر آئندہ پیپر چیک نہیں کریں گے۔ پراپرٹی ٹیکس اسیسمنٹ کی ڈی سی ریٹ پر منتقلی، محکمہ ایکسائز کو ریکوری میں مشکلات کا سامنا ہے۔ سسٹم کی بروقت منتقلی نہ ہونے سے رعایتی پیریڈ کے پہلے 2 ماہ میں وصولیاں نہ ہونے کے برابر۔ محکمہ ایکسائز نے 5% رعایت کے لیے مزید 31 اکتوبر تک کی سمری بھجوا دی۔ پراپرٹی ٹیکس اسیسمنٹ اینول رینٹل ویلیو سے ڈی سی ریٹ پر منتقلی، ٹیکس دہندگان تک بروقت چالانز نہ پہنچنے کی وجہ سے ریکوری سست روی کا شکار۔ بروقت منتقلی نہ ہونے سے رعایتی پیریڈ کے پہلے 2 ماہ میں وصولیاں نہ ہونے کے برابر۔ محکمہ ایکسائز نے 5% کے رعایتی پیریڈ میں 30 دن اضافے کا فیصلہ کر لیا۔ محکمہ ایکسائز نے سمری حکومت کو بھجوا دی۔ لاہور کے 8.25 لاکھ سے زائد ٹیکس دہندگان میں سے 3.25 لاکھ چالان پرنٹ کر کے ابھی تک 1,35,000 ڈیلیور ہو سکے۔ پنجاب بھر کے 25 لاکھ سے زائد یونٹس میں 10 لاکھ کے چالان پرنٹ ہوئے، 4 لاکھ سے زائد ڈیلیور ہو سکے۔
एक्साइज हुकाम का कहना है कि डीसी टेबल्स के बरवक्त नोटिफिकेशंस न होने की वजह से रेटिंग एरियाज डिक्लेयर करने में ताखीर हुई। चालान्स की ताखीर की वजह से टैक्स दहिंदगान वाजिबात अदा न कर सके। चालान्स की ताखीर को मद्देनजर रखकर रियायती पीरियड में इजाफे की समरी हुकूमत को भिजवाई गई है। मियो अस्पताल के डॉक्टर्स और नर्सिस की तनख्वाह भी लटक गई। अस्पताल इंतजामिया ने तनख्वाह अदा करने का कह दिया, जबकि लाहौर बोर्ड के 600 मुलाजमिन को तनख्वाहें ना मिली। 199 डेली वेजेस शदीद परेशानी का शिकार हैं। चेयरमैन बोर्ड की जानिब से चेक पर दस्तखत ना किए गए। मियो अस्पताल को खुद मुख्तारी मिलने के बाद डॉक्टर्स और नर्सिस की तनख्वाह लटक गई। रवा माह भी डॉक्टर्स और नर्सें तनख्वाहों से महरूम हैं। मियो अस्पताल को खुद मुख्तारी मिलने के बाद तमाम मामलात अस्पताल इंतजामिया के हाथ में आ गए। मुलाजमिन की जानिब से इस्तफसार पर अस्पताल इंतजामिया ने 10 सितंबर तक तनख्वाहों की अदायगी का वक्त दिया है। डॉक्टर्स और स्टाफ ने तनख्वाहों की फौरी अदायगी का मुतालबा किया। मुलाजमिन का कहना है कि पहले पंजाब हुकूमत की जानिब से बरवक्त तनख्वाह मिल जाती थी, मगर अब अस्पताल को खुद मुख्तारी देकर मुलाजमिन के लिए माली मसाइल पैदा कर दिए गए हैं। दूसरी जानिब लाहौर बोर्ड में काम करने वाले 600 से ज्यादा मुलाजमिन को अगस्त की तनख्वाहें न मिल सकी। गुज़श्ता माह की तनख्वाहें न मिलने से मुलाजमिन परेशान है। 199 डेली वेजेस को भी माह अगस्त की तनख्वाहें नहीं मिल सकी। चेयरमैन लाहौर बोर्ड की जानिब से चेक पर दस्तखत न किए गए। मुलाजमिन का कहना है कि दस्तखत न होने की वजह से तनख्वाहें जारी नहीं हुई। मुलाजमिन ने चेयरमैन बोर्ड से फौरी तनख्वाहें जारी करने का मुतालबा किया। जेलों में एड्स के मरीजों की तादाद और मर्ज की वजूहात सामने आ गई। पंजाब की जेलों में आने वाले हर कैदी की मेडिकल स्क्रीनिंग की जाती है। जेल दाखिले के दौरान स्क्रीनिंग की बदौलत कैदियों में एड्स की तशखीस हुई। जेलों में कैदी एड्स का शिकार हुए या पहले से एड्स का शिकार कैदी जेल में दाखिल हुए। जेलों में एड्स के मरीजों की तादाद और मर्ज की वजूहात सामने आ गईं। पंजाब की जेलों में आने वाले हर कैदी की मेडिकल स्क्रीनिंग की जाती है। जेल दाखिले के दौरान स्क्रीनिंग की बदौलत कैदियों में एड्स की तशखीस हुई। जेलों में कयाम के दौरान किसी कैदी को एड्स नहीं हुआ। जेल दाखिले के वक्त मेडिकल स्क्रीनिंग की बदौलत बहुत से मरीजों को अपने मर्ज का इल्म हुआ और उनका इलाज शुरू कर दिया गया। एड्स के मरीजों की अक्सरियत मनशियात के मुकदमात में जेल आई। तमाम जेलों में HIV की स्क्रीनिंग और इलाज जारी है। जेलों में एड्स के तमाम 673 मरीजों का इलाज किया जा रहा है। सेंट्रल जेल लाहौर में 35 और डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर में 83 मरीज जेरे इलाज हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात और सकाफत अस्मा बुखारी का कहना है कि जनूबी पंजाब सैलाब की सूरत हाल से बाहर आ रहा है। मुल्तान और जनूबी पंजाब में खतरात लाहक हैं। पंजाब हुकूमत एक एक मुतासरा खानदान का घर बसाने तक रिलीफ का काम जारी रखेगी। अली अमीन गंडापुर के काला बाग डैम बनाने की बात से पहली बार मुत्तफिक हुई हूँ। DGPR में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सूबाई वजीर इत्तलात और सकाफत अज़मा बुखारी बोली कि इस वक्त सैलाब की बहुत खतरनाक सूरत हाल है। मुल्तान को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अब तक सैलाब से 41 अफराद लुकमा उजल बन चुके हैं। अनफॉर्चुनेटली तकलीफ के साथ कह रही हूँ कि इस वक्त अमवात की तादाद जो है वो भी 41 हो गई है। जख्मियों की तादाद 8 है। अज़मा बुखारी ने कहा कि 3233 मौजाजात सैलाब में मुतासिर हुए हैं। 10 लाख लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। बेहतरीन रिहाइश और खाना खिलाया जा रहा है। 24,52,000 से ज्यादा यानी 24.5 लाख लोग जो हैं इससे मुतासिर हुए हैं। ये एक अपडेटेड फिगर है जो मैंने आपके साथ शेयर करना था, जिसमें 9,99,000 यानी तकरीबन 10 लाख के करीब 1 मिलियन लोगों को जो है महफूज मुकामात पर शिफ्ट कर दिया गया है। और ये वो मुकामात हैं जो सरकारी रिलीफ कैंप्स के ज़रिए जो है वो पहुँचाए गए हैं। वहाँ पर उनको बेहतरीन खाना, बेहतरीन रिहाइश जो इन हालात के अंदर दी जा सकती है वो उनको प्रोवाइड की गई है। अज़मा बुखारी का कहना था कि एक तरफ अवाम सैलाब की तबाहकारियों से मुश्किलात का शिकार हैं, तो दूसरी तरफ एक मखलूक में ना कोई खुदा का खौफ है ना कोई पाकिस्तानियत है, जो सैलाब पर प्रोपेगेंडा करके अफरा तफरी पैदा करते हैं। ना कोई खुदा का खौफ है कुछ लोगों के दिल के अंदर, और ना कोई पाकिस्तानियत नाम की कोई चीज़ है कि जब भी पाकिस्तान की कौम मुश्किल में आती है ये निकल आते हैं जो ये मखलूक, और वो एक प्रोपेगेंडा, फजूल किस्म की बातें और एक जो है वो अफरा तफरी पैदा करने की जो सूरत हाल वो पैदा करते हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर के कालाबाग डैम के बयान से पहली बार मुत्तफिक हूँ। नेशनल एक्शन प्लान या कौमी सतह पर बेहतरीन हिकमत अमली बनाने की जरूरत है। पाकिस्तान क्लाइमेट चेंज से मुतासिर है तो हमें मिलकर लाया अमल बनाना होगा। अज़मा बुखारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी को खत लिखकर बेहतर लगता है तो इनके मशवरे के बगैर भी मरियम नवाज अच्छा काम कर रही हैं। कैमरा टीम के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42 लाहौर।
گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے موہلن وال تھیم پارک کا دورہ کیا، متاثرہ خاندانوں سے ملاقات کی اور یقین دہانی کروائی کہ نقصان کا ازالہ کیا جائے گا۔ نیچے والے جو شٹر ہیں یا پھر نیچے والی کھڑکیاں ہیں، دروازے ہیں، وہ ڈوبے پڑے ہیں، جو لینٹر ہے وہ صرف نظر آ رہا ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے موہلن وال تھیم پارک کا وزٹ کیا، متاثرہ خاندانوں سے ملاقات کی۔ کہتے ہیں یہ غریب کی آبادی ہے، اس لیے ابھی تک کوئی سدباب نہیں ہو سکا۔ تمام متاثرین کے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا، کل ہی اس علاقے سے پانی نکالنے کا کام شروع ہوگا۔ انشاءاللہ پوری جدوجہد، پوری کوشش، پوری ہمت کرتے ہیں کہ ان کا یہ پانی بھی نکل جائے، اور یہ میری بہنیں جو ہیں جو پریشان ہیں اپنے بچوں کی وجہ سے، ان کے جہیز وہاں پہ رہ گئے، ان کے نقصانات ہو گئے، اس کو بھی پورا کرنے کی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے کرنا ضروری ہے۔ یہ دوبارہ سے اپنا ایک کمرہ بھی نہیں بنا سکتے، ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، انہوں نے ساری زندگی اکٹھا کر کے اور اس سوسائٹی میں آ کے انہوں نے بیچاریوں نے یہ کیا، تو ان کے لیے تو بہت مشکل ہے۔ متاثرہ افراد نے کہا علاقے سے پانی نہیں نکالا جا رہا، گھر ڈوب رہے ہیں، بڑی بڑی باتیں کی جاتی ہیں، ہمیں سہولت نہیں دی جاتی۔ انہوں نے اگر کسی قسطوں سے لے کے چلانا کرایے تے لے کے، تو وہ بھی گھر ڈب گیا، سارا سامان بھی گیا، بھی گیا، دوجے بیٹے بھی ڈب گیا، دھی دا جہیز دا سامان نواں سی بیجی سی، وہ سارا ہی ڈب گیا۔ ساڈے کول اجے تک تے کوئی جڑی سمجھو نا کوئی ٹاکی کپڑا نہیں آیا ساڈے، اسی زمین تے سو رہے ہیں۔ ساڈا گھر ڈب گیا، پانی تو تانوں بھی نظر آنا پیا، سامان بھی اندر ہے، کاغذ بھی اندر نے، زمین دے کاغذ بھی اندر نے، کم سے کم 10 فٹ پانی کھڑا ہوا۔ میرا گھر ادھر سارا تباہ ہو چکا ہے، دیواریں گر چکی ہوئی ہیں، کچھ نہیں ملا۔ ابھی آئے ہیں اگست کے مہینے میں، اس میں شفٹ ہوا ہوں، تو ابھی 25 کو یہ پانی کا سلسلے کا مسئلہ چل گیا، کچھ سامان نکالا ہے، کچھ سامان اس کے اندر ہے۔ موہلن وال کا علاقہ تھیم پارک مکمل ڈوبا ہوا ہے، سیلاب ختم ہو گیا مگر اب بھی 12 فٹ تک پانی موجود ہے۔ کیمرہ مین زامن عباس اور جمیل احمد کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کا ریٹیگن روڈ سینٹرل ماڈل سکول میں قائم ریلیف کیمپ کا دورہ۔ بلال یاسین نے سیلاب متاثرین کو دی گئی سہولیات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر بلال یاسین نے بیمار شخص کی عیادت کی اور درپیش مسائل بارے استفسار کیا۔ اس موقع پر اے سی سی ٹی رائے بابر نے وزیر ہاؤسنگ کو دی جانے والی سہولیات بارے آگاہ کیا۔ بلال یاسین نے خواتین سمیت تمام افراد کو ترجیحی بنیادوں پر سہولیات اور ادویات کے فراہمی بارے ہدایات جاری کی۔ بلال یاسین کا کہنا تھا کہ سیلاب متاثرین کیمپ میں حکومت کے مہمان ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز خود بھی سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کر رہی ہیں۔ عرس حضرت میامی مسجد میں محفل کے بعد اختتامی دعا کا اہتمام کیا گیا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ ان کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے ان کی اولاد کو بچوں کی طرف سے ٹھنڈک عطا فرما۔ میرے اللہ جن بچیوں کی شادیاں ہو گئی ہیں، والدین کو بچیوں کی طرف سے ٹھنڈک عطا فرما۔ جن بچیوں کی شادیاں نہیں ہوئی، گھروں میں بیٹھی ہیں، میرے اللہ ان کا بہتر تمام انتظام انتخاب فرما۔ میرے اللہ ہم سب بھائیوں نے ہاتھ پھیلائے ہوئے، میرے اللہ جتنے ساتھیوں نے ہاتھ پھیلائے ہوئے، ان پر، ان کے گھروں پر، ان کی رزق کی جگہ پر رحمت کاملہ کا نزول فرما۔ میرے اللہ ہم سب کو موت کی فکر عطا فرما، موت کی یاد عطا فرما۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر شاد کی صدر کی کتاب بیداری کا سفر کے گورنر ہاؤس میں تقریب رونمائی۔ سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی، نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے شرکت کی۔ سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد تقریب کا حصہ بنی۔ صدر لاہور چیمبر آف کامرس ابوذر شاد کی کتاب رونمائی کی تقریب۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی تقریب میں سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی، نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ شریک ہوئے۔ نائب صدر لاہور چیمبر انجینئر خالد عثمان، نائب صدر شاہد نذیر، انجینئر سہیل لاشاری، فواد نواز، میاں عامر سعید نے شرکت کی۔ سیاسی، سماجی و کاروباری شخصیات بھی تقریب میں شریک ہوئیں۔ لیاقت بلوچ کا کہنا تھا ملکی معیشت کی بہتری کے لیے قومی میثاق معیشت ناگزیر ہے۔ ملکی مسائل پر قومی قیادت کو مل کر بیٹھنا ہوگا۔ بھارت کبھی پانی روک کر اور کبھی چھوڑ کر آبی جارحیت کرتا ہے۔ اللہ نے مارکہ حق اور بنیان مرصوص کے اس واقعے کے بعد اللہ نے جو پاکستان کو عزت دی ہے
जहाँ सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है, वहीं माशी इस्तेहकाम के लिए भी तमाम स्टेक होल्डर्स को एक डायरेक्शन में काम करना होगा। इसमें भी मैं समझता हूँ कि असल मौजू और इसके ज़रिए पैगाम यही है। मुजीबुर रहमान शामी का कहना था, अबूज़र शाद के कालम कई अदवार के दौरान लिखे गए हैं। अबूज़र शाद को मुख्तलिफ लोगों से अच्छी तौक़ात रहीं। 3-4 अशरों से जूं के तू मसाइल पर तवज्जो मबजूल करवाई। अल्लाह ताला अबूज़र साहब की जो बेताबी है उसको हमारे काम लाए। अगर हम भी उनकी तरह बेताब हो जाएं तो बहुत से मसाइल हमारे हल हो सकते हैं। तकरीब से मियाँ अबूज़र शाद ने भी इजहार ख्याल किया। आज 35 साल हो गए प्यास का बनने से लेके आज सदर बनने तक, जितनी हक तलफी मेरे साथ हुई है अगर किसी और के साथ होती, क्या वो खुदकशी कर लेता? या ये जो नाम नहार लीडर बने हुए हैं जो सिर्फ अपनी जात के लिए फेडरेशन में आते हैं और जाती मफाद के लिए 2% पे पैसा लेते हैं, ये वो काले धंधे करते हैं, ये वो अली बाबा 40 चोर है। शुरका ने किताब बेदारी का सफर को सराहा और किताब के मौज़ूआत में दिलचस्पी का इजहार किया। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। अशरा रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में महकमा औकाफ मजहबी अमूर पंजाब के ज़ेर इंतज़ाम 3 रोज़ा कुतब नुमाइश का आगाज़ हो गया, जो 2 से 4 सितंबर तक अलहमरा आर्ट गैलरी माल रोड में जारी रहेगी। नुमाइश का इफ्तिताह सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने किया। नुमाइश में सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लामियात, पाकिस्तानियात और इकबालियात पर मुश्तमिल कुतब का वसी ज़ख़ीरा क़ारीन के लिए एक ही जगह पर फ्राहम किया गया है। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने कहा कि उसवे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम यह है कि सलाफ़तगान की खुले दिल से मदद की जाए। उनका कहना था कि अशरा रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने का तकाजा है कि मुसीबत में घिरे अफराद को और रिलीफ फ्राहम किया जाए। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।